चलो जी उस्ताद काल ना करो, खलो जो 2 मिनट। अजे तो देखो कसम निकालो या कोई तराबियां पढ़े, किसी भी नहीं पढ़नी। आ तू चंगी जमात करानी है, जा आजा चलिए ला जा पापा जा अमरी वास्ता नजीब हजर है ना सलाम अलकास इत्तफाक उस्ताद अमरी वाहिद यौम रकम वाहिद ताड़ियां यार जी। हेलो हाँ उस्ताद साजी हेलो हमोदे हमोदे उस्ताद मनीर साहब बालिया यार दकीका मनीर वली साहब खलास वीडियो आपको पिजन लवर ग्रुप दिखा रहा है जी। क्या भाजी तुम सीधा लाइट बंद करो पिछे भाई साहब इधर आओ इधर साद साजी थोड़ा पीछे हो थोड़ा क्लोज हो थोड़ा। राणा इजाज जी लाला दफ राना इजाज याकूब साहब तशरीफ लाएंगे जी। ताड़ियां जी आयो राणा इजाज यार राना इजाज किधर है? पता ही नहीं होना मेरे चलो जी मुबारक हो जी मुबारक। 1 मिनट काल जिथे है गोरी जे दूजा बंदा जे अगे सलीम साहब जी सलीम उमीर मताब साहब आजम तशरीफ ले वो भी तुसी पढ़ना। उस्ताद इनाम साहब उस्ताद जी उठो जी भाई नाम आ जा यार कप चाह वाला चलो जी मैनू दे दे ताड़ियां जी। हेलो उस्ताद कदीर साहब तशरीफ लाओ जी। कदीर साहब पटारिया बोए कदीर उधर बैठा मिर्जा गुलजार साहब انا ماشي توسع فلاح توسع حبيبي يلا حبيبي سلم عليه سلم اسلم ਉਹ ਸਾਡੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਯਾਰ ये वीडियो आपको पिजन लवर ग्रुप दिखा रहा है जी। यूट्यूब पे आप देख सकते हैं और एफबी पे भी बूटा.फारूक सर्च करें और ये देख सकते हैं। आंसर कोई मसला नहीं है थोड़ा मिलने दो मैंने 2 मिलने ना मैं समझ तेरा कर लांगे मिर्जा साहब मिर्जा गुलजार साहब तशरीफ बयान करते हैं ओ नहीं
मिर्जा साहब आए मिर्जा साहब आगे नहीं तीसरा नाम के तीसरा वांडे वाला तीसरा केड़ा कदीर साहब तीसरा दियो जी इन्हां नूं आ रही है जी कदीर भाई हेलो इधर देखो जरा इधर इधर मारो कोई तस्वीर खिंचाओ जी ठीक है मुबारक जी मुबारक उस्ताद दुल्ला साहब तशरीफ ले आओ जी तशरीफ ले आओ उस्ताद मशहूर मशहूर साहब कप दियो समझ आ गई लो जी उस्ताद जी हजरत सवारे हो है इधर इधर जी सर अब्दुल्ला सर इधर मुबारक है जी मुबारक है जी मुबारक बहुत बहुत मुबारक हो उस्ताद जी गुलाम साहब नाल हो ना नाल هذا يا طرش يا زرقت نفسك بطريقة تلصق لي في الصور ما تصير حركات جرولي ايوه دقيقة مو كذا ما كذا सियालकोटी दफ्तर नुमाइंदा है जी हाँ जी सियालकोटी दफ्तर नुमाइंदा कोई सियालकोटी दफ्तर कोई नुमाइंदा है कोई नहीं लाला सरवर है برا شاكوت ده लाला सरवर के आयो टाइम नोट करे ओ लाला सरवर आ गया लाला और तू है ना तू ओ इधर आ इधर उस्ताद आ बनियागा जी इथे उस्ताद आ को सियालकोटी दफ्तर उस्ताद फी आगे मेंबर क्या जी तुझे काफी ليش في جايزة حق في جائزة لا لا موجود عندنا ما عندي كاس موجود برا كان في جبل فوق انصر ਅੱਗੇ ਜਿਹੜਾ ਦੁੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਆ ਗਿਆ ਤੁਸੀਂ ਦੁੱਲਾ ਸਾਹਿਬ ਕੱਪ ਕਾ ਦੇ ਕਿਉਂ ਭਾਈ ਉਹਨਾਂ ਮੰਨਣਾ ਵੀ ਹੈ ਫਿਰ ਹੂੰ ਦੇ هذا فيديو بيشوف يوتيوب بوتا.فاروق سيرش هذا زيد طاشي رقم 5 مساك رقم 5 استاذ احمد عريسي هذا المستقبل वो 5 नंबर दो محمد شوفين شكرا استاذ نواز استاذ نواز فين استاذ نجيب نجيب الحربي رقم 4 رقم 4 ਬਲਾਵੇ ਕੱਪ ਦੇਣਾ ਲੈਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈ ਇਹ ਸਿਆਲ ਦੀ ਵਾਰੀ ਬਾਅਦ ਉਹਨੇ ਕੱਪ ਦੇਣਾ لا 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 دقيقة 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 روح محمد دين شوف لفوا هنا محمد هنا يا نجيب هنا شباب ਕੱਪ ਨਾਲ ਕਰਨਾ ਉਹ ਕੱਪ ਨਾਲ ਕਰ ਇਹਦੇ ਮੂੰਹ ਤੇ ਆਏ ਵਾ ਮੇਰੇ ਮੂੰਹ ਅੱਗੇ ਆ ਗਏ माशाल्लाह باقي باقي ولا والله في كاس والله ما اجيب عربية ولا لا उस्ताद जी इधर इधर उस्ताद जी इधर ही भाजी बंदा खलोता इधर ही वे पूरे हाथ तस्वीर
वीडियो आपको पिजन लवर ग्रुप दिखा रहा है जी। हाँ كل ما قالوا كاس ده هنا خارج مبروك مبروك سامي الحازمي سلم الكاس لباور فان بدل خامس مرة मुबारक हो मिन्नू مبروك مبروك سوي صورة سوي خلي ورقة उस्ताद जी तुसी ना लवो उस्ताद जी ना लवो तुसी خلاص لا عشان بعدين نشوف ايش كويس ايش كذا यासीन धर्मी वाले किधर है एक कप रहंदा वो तो पूरा कर आ छड़ो 6 दिन का कप रह गया पहले तो बिल्ला है दूसरे दिन तो तीसरा بالله لو سمحت تفضل تفضل رقم 3 عقل جيش بطولة الكاس للاستاذ عبد الكريم استاد عبد الكريم ياسين ताड़ियां जी ताड़ियां वाह साहब जी वाह استاذ ياسين भाई यासीन चलो आजो नहीं तस्वीरां किथे गया मुंडिया चाह भी रहे यासीन भाई जी नाम लेते हुए माशाल्लाह बहुत बहुत मुबारक हो यासीन भाई उस्ताद जी शोफ है استاذ رقم 2 بالله उस्ताद जी इधर इधर بالله بوادي فين فين انا عندك ايوه تعال بدي نجيب حربي هذه امسك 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 कहना कहां चक पाएंगे इधर कप्पा नहीं لا خلاص ما في يا بادر بالله ही बहादुर नहीं नहीं दोबारा छो एक स्टैंड बढ़ा देगा भी पहला थोड़े देर अंदर استاذ تصوير كبسه माशाल्लाह तो बनाना खद रोशनी प्यारी लाइट प्यारी है पीछे अब से कर واحده لانها امون يعني بناو على شرط رقم 1 سمبل अगर उन्होंने लिया सोचा ना नाम कुछ नहीं हो रहा उन्होंने مبروك مبروك ثاني اخ هشام هشام فين هشام سلم محمد هربي افق هشام جلعوم والله انت يوقف هنا انا يوقف هنا كده ده صفر यासीन यासीन भाई ياسين رقم 3 تلفزيون عبد الكريم من طرف عبد الواحد عبد العزيز
عليك والله ما عليك ما عليك. यासीन भाई मबरूक। جواب طيب شويه. अला अब तो जाना नहीं के जी अब्दुल करीम मक्का पे सऊदीया वालों तो सारे उस्ताद जायद जायद कमर यला बाबा مركز كم؟ चल मुबारक हो मुबारक हो مبروك यासीन भाई यासीन भाई यासीन भाई ياسين بي मबरूक माशाल्लाह माशाल्लाह बहुत बहुत मुबारक हो। सल्लम शाहिद اطول من اسامه يا شيخ. माशाल्लाह ما मबरूक شاء الله मबरूक। مبروك مبروك. كلكم طلع استاذ باور فان حق جده بيسلم وقاص اطول منه माशाल्लाह ताजी बहुत बहुत मुबारक। قرب له تعال هنا فين نائب رئيس حقنا عسكري غير مدير يا اخي تعال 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 هنا هنا تعال يا قرب لكم مبروك مبروك يا ابو عمر. مبروك يا ابو عمر. مبروك هنا اقرب نفسكم يعني مبروك मबरूक मबरूक। هشام تعال هنا माशाल्लाह माशाल्लाह। والد هشام مبروك مبروك ابو الهش. مبروك مبروك صور بجوك ده حاجي انا من نادي جده من الرياضات والسلام استاذ العام لا شهاده استاذ العام وهو استاذ عبد الستار ستار ما جاي هو لا जी किथे गुम हुआ उधर बैठे हुए सामने आओ नया शोर استاذ شاهد किथे استاذ شاهد भैया वजीर कबीर हजरत लुजना या अखी फैन هذا نادي مكه इधर आओ इधर आओ पीछे आओ उस्ताद जी गंदम ताड़ियां ही ताड़ियां مبروك مبروك. शुक्रान शुक्रान यारोल जरबत में مبروك مبروك استاذ. محمد هذا حقك هذا حق سعودي وجاب رقم 5 من عندي انا هديه. मबरूक मबरूक مبروك مبروك. ايوه شوف لا لا باجي باجي ثانية بمسك الكاس. نجيب هذا يجي خليه سلام ايوه جاي جاي بارك الله يجزاك خير. चलिए फोटो में नवीद भाई शरारती इधर देखो هذا
يا سامي تعال بالله